ले आए। आपके शौहर ने अली नामी दर्जी से खुद आपकी शादी करवाई? खुद करवाई। क्यों? हलाला करवाने के लिए कि और 5 लाख रुपए उसके साथ किया हुआ था। फिर वो डिवोर्स नहीं देता था। इन्होंने उसको बहुत ज्यादा मारपीट की 5 लाख किस बात का? कि तुम्हें 5 लाख रुपए दूंगा, इसके साथ हलाला कर लो। बाद मेरे खामन ने मुझे शरई तलाक दी, मेरे बहनों के सामने दी, मेरे भाइयों के सामने दी और अपने घर वालों के सामने भी कई दफ़ा दी। और इस वकूवे को 2.5 साल हो गया और 2.5 साल से मैं इसी के घर में बैठी रही हूँ और ये मुझे हर तरह से इस्तेमाल करता रहा है बगैर निकाह के। कितने दिन किस चीज का हलाला था? कि तुम एक दिन रखोगे तो उसके बाद तुम्हें मैं 5 लाख दे के मेरी बीवी को तुम सबके सामने तलाक दे देना। वो फिर नहीं देता था। फिर उसकी मेरे पास वीडियो रिकॉर्डिंग पड़ी हुई है जिसमें ये मुझे तलाक दिलवा के लेके आ रहे हैं। बोल बोल तू यार। चंड मारा तेरे मुंह से मैं तेनू समझ नहीं आ रही। बोल तो दे फिर मैं बोल है ना 3 बार बोल। मैंने आपको डिवोर्स दी यार। तलाक दी नहीं 3 दफा तलाक बोल तलाक डिवोर्स नहीं। मेरी बात सुने, एक आप डिवोर्स कर रहे हो, कह रहे हो तलाक बोल। तलाक बोल बोलो मैंने आपको 3 दफा डिवोर्स दी, 3 दफा, 3 दफा भी बोलना, 3 दफा तलाक बोल। तलाक दी। आप अपने बच्चों को कहते थे कि आपका जो बाप है वो खुसरा है, नामर्द है, किसी काबिल नहीं है। अगर वो नामर्द होते तो ये बच्चे किसके हैं? एक तरफ वो कह रही हैं कि ये बाहर भाग गई है, एक तरफ ये कह रहे हैं गलत लोगों के साथ इसके गलत काम है। तो मैं फिर अपने बेटे से कौन सी हवस पूरी कर रही थी? नहीं आया। इस लड़के के साथ आपके ताल्लुकात बताए जा रहे हैं, अली नामी दर्जी, उसके ऊपर आपने ज़ना का पर्चा भी करवाया इस शौहर के कहने पे। इस शौहर के कहने पे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मुजाहिद ने अब आपकी खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं MN पॉइंट। सगा बेटा ये कहता है कि मेरी वालदा ने मेरे ऊपर गंदे इल्ज़ामात लगाए। आज मेरे साथ फ्रेम में आप नाइला को देख रहे हैं कि वही नाइला है जिसके बारे में कहा गया कि ये इश्क में पागल होकर अपने शौहर को छोड़ आती है। या क्या नाइला वाकई अपने बच्चों पर इल्ज़ाम लगाती रही, अपने शौहर के साथ बेवफाई करती रही, अपनी ससुराल वालों पर जुल्म करती रही और SHO थाना शादबाग जाहिद के साथ इनके मुरासिम है? बात करके जानते हैं कि कहानी असल क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाइला आपका नाम है? जी मेरा नाम नाइला। नाइला कितनी उम्र है? मेरी 34। आप इश्क में पागल होकर अपने बच्चों को भूल गई, आपने अपने जवान बच्चे छोड़ दिए, अपने शौहर के साथ बेवफाई की। आपने बेवफाई की? मेरे मियाँ मुझे शुरू दिन से बहुत मारपीट करते थे। मेरी वालदा नहीं है, मैं जब छोटी सी थी तब मेरी वालदा फोत इसलिए मारते थे? इसी अपनी बहनों की वजह से। मतलब ये मेरे साथ फेस पे ठीक रहती थी, पीछे मुझे मार पड़वाती थी। बाद मेरे खामन ने मुझे शरई तलाक दी, मेरे बहनों के सामने दी, मेरे भाइयों के सामने दी और अपने घर वालों के सामने भी कई दफ़ा दी। जिसके बाद इसकी इद्दत पूरी करवाने के बाद इसने अपने ही दोस्त के साथ मेरी शादी करवाई। उसको 5 तरफ आता हूँ। हाँ जी। वो कहानी कुछ यूँ बताई गई है, सुनाई गई है, बताई गई है कि आपका अली नामी एक दर्जी के साथ ताल्लुकात थे, नाजायज़ ताल्लुकात थे। आप उसको वीडियो कॉल करती थी, वीडियो कॉल करने के बाद आप उसके साथ भाग गई, अपने बच्चों को छोड़कर आप उसके साथ फ़रार हो गई। हकीकत है इस बात? नहीं, गलत बात है। ना मैं उसके साथ भागी ना मैं फ़रार हुई। इसी ने खुद ही ने शादी करवाई मेरी इद्दत पूरी करवाने के बाद और ठीक 3 दिन बाद उससे डिवोर्स दिलवा के मुझे ये घर ले आए। आपके शौहर ने अली नामी दर्जी से खुद आपकी शादी करवाई? खुद करवाई। क्यों? हलाला करवाने के लिए कि कहता था घर तुम्हारे और मेरे नाम है तो ताकि मेरी प्रॉपर्टी बच जाए। यहाँ पे एक शौहर की गैरत किधर थी कि अपनी बीवी का हलाला करवाने के लिए एक दर्जी के साथ अपनी बीवी का निकाह कर दिया? इस चीज़ का मेरे पास वीडियो प्रूफ पड़ा हुआ है। वो फिर डिवोर्स नहीं देता था, फिर इन्होंने इसको मारपीट करके मुझे तलाक दिलवाई और इस वकूवे को 2.5 साल हो गया और 2.5 साल से मैं इसी के घर में बैठी रही हूँ और ये मुझे हर तरह से इस्तेमाल करता रहा है बगैर निकाह के। हर तरह से इसने मुझे इस्तेमाल किया। उस अली नामी दर्जी के साथ आपका हलाला करवाया गया? हलाला करवाया गया। वाला कौन था? मेरे खामन थे। शौहर अपनी बीवी का खुद हलाला करवाता जी। है? और 5 लाख रुपए उसके साथ किया हुआ था। फिर वो डिवोर्स नहीं देता था। फिर इन्होंने उसको बहुत ज़्यादा मारपीट की 5 लाख किस बात का? कि तुम्हें 5 लाख रुपए दूंगा, इसके साथ हलाला कर लो। शौहर खुद कहता है अली नामी दर्जी को कि तुम मेरी बीवी के साथ हलाला कर लो, मैं तुम्हें 5 लाख दूंगा। किस चीज़ का? कि ये मेरी बीवी के साथ हलाला करो। फिर वो लेके मुझे चला गया। हलाले का एग्रीमेंट क्या था? 5 लाख रुपया। यानी कि कितने दिन किस चीज़ का हलाला था? तुम एक दिन रखोगे तो उसके बाद तुम्हें मैं 5 लाख दे के मेरी बीवी को तुम सबके सामने तलाक दे देना। वो फिर नहीं देता था। फिर उसकी मेरे पास वीडियो रिकॉर्डिंग पड़ी हुई है जिसमें ये मुझे तलाक दिलवा के लेके आ रहे हैं और वो देखेंगे वो रिकॉर्डिंग में उसको किस तरह तलाक दिलवाएगी। और गैर ताल्लुकात इसने मेरे साथ 1.5 साल रखे। उसके बाद इन्होंने मेरे साथ शरई निकाह किया। शरई निकाह करने के बाद कहते थे कि ये घर अगर तुम मेरे नाम नहीं लगाओगी तो फिर घर जिसके घर का मसला है, कहा जा रहा है कि SHO थाना शादबाग जाहिद साहब ने आके वहाँ पर कब्जा करवाया
وہ گھر آپ کے نام ہے؟ یہ شاہد گھر میرے اور میرے صاحب کا خامن کے نام ہے. ہماری آدھی آدھی پراپرٹی ہے, مطلب رجسٹریاں بھی 2 ہیں کیونکہ ہم دونوں نے مل کے پیسے لگائے. میں نے اپنا زیور بیچا اور میں سلائی کا کام کرتی رہی ہوں, کپڑا بیچتی رہی ہوں, اور اس محلے میں بھی آپ کو گواہیاں دلوا دوں گی کہ میں نے وہاں پہ وہاں کے محلے دار بھی آپ کے خلاف کھڑے ہیں؟ ابھی کھڑے ہیں نا, تو جو جن کے ساتھ میں نے کام کیا میں ان کے ساتھ اگر یہ انٹرویو میں وہ نہیں آئیں گے لیکن گواہی دے دیں گے. ابھی فون پہ بات کروا دیتی ہوں کہ میں نے اس عورت کے ساتھ 10 سال کپڑے کا بیچنے کا کام کیا, اور میں محنتی ہوں, میں سلائی کرتی ہوں. سلائی کر کے میرے پاس 22 لاکھ روپے کیش تھا جو میں نے اپنے خامند کو دیا, اور میرے بہن بھائیوں نے پیسے دیے, اور مل کے ہم دونوں میاں بیوی نے پراپرٹی خریدی. اس کے بعد ہم میرے میاں سے اس کی بہنیں اور یہی ماں باپ جو آج کہہ رہے ہیں نا, انہوں نے تعلقات اور مرنا جینا ختم کر دیا. اللہ, آپ پر تشدد کیا گیا, آپ کو مارا گیا؟ بہت مارا انہوں نے بھائی, مجھے بہت مارا انہوں نے. مجھے میرا میڈیکل بھی کروایا میں نے وہاں پہ اپنا گورنمنٹ ہاسپٹل میں, بھی پتہ نہیں تفتیشی نے اٹھایا کہ نہیں. انہوں نے مجھے بہت مارا, اور یہ نندے مجھے شروع سے میرے خامند کو کہتی تھی یہ غلط ہے غلط ہے غلط ہے. آپ ایک چیز سوچیں کہ میرا بڑا بیٹا 17 سال کا ہے بھائی, میں نے یہ سارے معاملات اب کرنے تھے. 1 بچہ تھا, 2 بچے تھے, 3 بچے تھے, 4 بچے, تب مجھے ڈیورس کیوں نہیں دی؟ اگر میں گندی تھی تب میرے غیر لوگوں کے ساتھ نہیں تھے. اب میرے ایس ایچ او کے ساتھ بھی تعلقات ہو گئی, یہ ایس ایچ او نے نہیں کروایا. میں اپنے انصاف کے لیے سی سی پی او لاہور بلال کے پاس گئی ہوں, اور ان کے آرڈر پہ میرے گھر کے یہ مجھے قبضہ دلوانے کے لیے انہوں نے بھیجا ایس ایچ او کی. کیا یہ ایس ایچ او تو خود میرے خلاف ہے, وہ تو مجھے بھیجنا ہی نہیں چاہ رہے تھے. وہ کہتے تھے تمہیں عورتیں مار دیں گی. یہ عورتیں, یہی عورتیں, میرے پاس ہر طرح کی ویڈیو موجود ہے. میں پولیس کے ساتھ جب گئی ہوں تو انہی عورتوں نے اینٹیں پکڑی تھی کہ اس کو مار دیں گے, صرف میری نند کے کہنے پہ. آپ پر تشدد کیا گیا, کہاں پر مارا, کس طرح مارا, میڈیکل کس چیز کا؟ میڈیکل اس چیز کا ہے کہ میری نند نے میرے گلے میں دوپٹہ لپیٹ کے مجھے مارا, اور یہ میرے بیٹے کو کہہ رہے ہیں, ہمارے بڑے بیٹے کو, کہ اپنی ماں کو غیرت کے نام پہ قتل کر دو, 2-2.5 لاکھ روپے لگا کے تمہیں نکال لیں گے, تو کہیں گے غیرت کے نام پہ ماں نے مارا ہے اور مدعی باپ بن جائے گا. مجھے یہ بتائیں, میرا بڑا بیٹا بہت اچھا ہے, میرے بچے بہت اچھے ہیں. میں یہاں پر بیان بدل رہے ہیں آپ کے. آپ کا بیٹا کہہ رہا ہے کہ میری والدہ نے میرے اوپر الزام لگایا کہ میرا بیٹا مجھ پر غلط نظر رکھتا تھا, میرا بیٹا میرے بستر میں ایسی بات نہیں کی, نہیں کہا آپ نے. میں نے یہ بات کسی کو نہیں کی. ایک ماں کے اوپر ایک بیٹا گندے کام کرے گا, میں نے یہ کسی کو نہیں بولا. آپ نے نہیں بولا؟ میں نے کچھ نہیں ایسا بولا, نا میرا بیٹا ایسا. میرا بیٹا بہت اچھا ہے. میرا بیٹا تو مجھے پیسے بھیجتا ہے, ابھی بھی پیچھے پیسے بھیجتا ہے, میرے پاس دیکھ لے ریکارڈ موجود ہے. انہوں نے کہا کہ آپ اپنے بیٹے کو بلیک میل کر رہی تھی کہ اگر تم مجھے پیسے نہیں بھیجو گے تو جو تمہارے اور میرے غلط تعلقات تھے میں دنیا کو بتا دوں. یہ آپ کے بیٹے کا بیان ہے میری بہن. میرے بیٹے کے ساتھ کوئی ایسے تعلقات نہیں تھے. کوئی ماں ایسا کام کرتی ہے؟ یہی چیز ہمارے پیروں تلے زمین یہ مجھے بتائیں, ایک طرف وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ باہر بھاگ گئی ہے, ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں غلط لوگوں کے ساتھ اس کے غلط کام ہے, تو میں پھر اپنے بیٹے سے کون سی حوث پوری کر رہی تھی؟ ابھی تو وہ 17 سال کا بھی وہ اس قابل ہے. اور کون سی ماں ہے؟ آپ کی بھی ماں ہے. آپ کو چھوٹا بھی آپ کا بیٹا ہے؟ جی میرا بیٹا ہے, وہ بھی. اس پر بھی آپ کا الزام ہے؟ نہیں, ان کا کسی پہ بھی نہیں لگایا میں نے الزام. بھائی میری اولاد بری نہیں ہے, یہ میرے بچوں کو پڑھا رہے ہیں صرف ایک پراپرٹی ہتھیانے کے لیے. یہ پراپرٹی میں نے بڑی محنت سے بنائی ہے.